Praise the Lord, thank you Lord, thank you Holy Spirit, thank you Jesus। मैं खुदा का खादम पादरी आमिर नबील एक दफ़ा फिर से आपके सामने आपकी हजूरी में एक नए पैगाम के साथ। अजीज़ों, मैं इससे पहले कि नया पैगाम शुरू करें, हम छोटा सा पैगाम है, नहायत ही सादा। मैं आप लोगों से दरख्वास्त करता हूँ, जैसा मैंने आपको बताया कि मेरा विज़न है इस साल 10 लाख लोगों तक खुदा के कलाम को पहुँचाना। तो ये उस वक्त तक ही मुमकिन होगा जब आप मेरा साथ देंगे। आज इस मैसेज को शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है, इस चैनल को SGCM चैनल को SGCM चर्च को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें, ताकि ये मैसेज आपके ज़रिए से बहुत से लोगों तक पहुँचे। और जो लोग मुझे नहीं जानते, इस चैनल को नहीं जानते, वो लोग भी इसको सब्सक्राइब करें और खुदा के पैगामात को सुनें। आज का पैगाम नहायत ही सादा है। मैं अपनी रोज़मर्रा रूटीन में बहुत दफ़ा लोगों को देखता हूँ जो संडे के संडे शायद चर्च आते हैं या वो भी बहुत कम आते हैं, लेकिन जब उनके घरों में बाइबल को देखें तो बाइबल को उन्होंने बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ताज़ीम देने की कोशिश की होती है। उनकी बाइबल्स बिल्कुल साफ़ होती हैं और बाइबल्स नहायत ही कीमती कपड़ों में लपेटी हुई बहुत ही ऊंची जगह पर रखी गई होती हैं। और जब वो कभी बाइबल को पढ़ते नहीं हैं, लेकिन जब कभी बाइबल की तरफ देखते हैं, मैंने कई जगह जाके देखा है कि किसी ने अपने घर के मेन दरवाजे के ऊपर बाइबल रखी हुई, ऊपर स्टैंड बना के, तो जैसे ही वो घर में एंटर होते हैं तो वो आगे खड़े होके सजदा करते हैं बाइबल को, और फिर बाहर जाते हुए मुड़ के सजदा करते हैं। और अक्सर कभी कभार जब उन्हें डर लगता है तो बाइबल वो उतार कर नीचे रखते हैं, और जब बाइबल को नीचे उतारना होता है तब उसको चूमते हैं, सजदा करते हैं और फिर पढ़ते नहीं हैं, बस वो इन्हीं कामों में लगे रहते हैं। और कभी भी वो ये नहीं चाहते कि बाइबल को कहीं नीचे रखा जाए, बाइबल को कहीं इधर उधर रखा जाए। अजीज़ों, अच्छी बात है, ताज़ीम करें आप, लेकिन सिर्फ ताज़ीम ही काफ़ी नहीं है, इसकी ताज़ीम काफ़ी नहीं है। मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ, एक नया सादा पैगाम देकर। बाइबल में ये नहीं लिखा हुआ कि हम इसको चूमें, बाइबल में कहीं ये नहीं लिखा हुआ हम इसको सजदा करें। ना इसकी जिल्द में कुदरत है, ना इसके औराक में कुदरत है, आम सफ़े हैं। कुदरत है किस में? इसके उन अल्फाज में जो खुदा के इल्हाम से इसमें लिखे गए हैं। तो बाइबल इसके बारे में क्या कहती है, आइए हम मिलकर खुदा के कलाम की तिलावत करते हैं। यूहन्ना आरफ का मुकाशफा, उसका पहला बाब और उसकी 3री आयत। खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है, इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला और इसके सुनने वाले और जो कुछ इसमें लिखा है इस पर अमल करने वाले मुबारक हैं। खुदा के ज़िंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जन्म सबों के लिए बाइस से बरकत हो। अज़ीज़ों, इसमें बिल्कुल ऐसा नहीं लिखा हुआ कि आप इसको चूमने वाला मुबारक है, इसको सजदा करने वाला मुबारक है, इसको कीमती कपड़ों में लपेटने वाला मुबारक है, इसको बहुत ऊंची जगह पर रखने वाला मुबारक है। ऐसी बातें बिल्कुल नहीं लिखी। अजीज़ों, ये बिल्कुल वैसे ही है अगर आप एक बहुत कीमती मोबाइल ले आएँ, 1 लाख रुपए की कीमत का मोबाइल, और अगर उसमें 25 रुपए की सिम ना डालें तो मोबाइल डीएक्टिव है। वो बिल्कुल डीएक्टिव है जब तक कि उसमें किसी किस्म की कोई, आप सारी रात उसे मिन्नतें करते रहें, सारी रात उसको हाथ जोड़ते रहें, लेकिन वो आपकी किसी भी शख्स से बात नहीं करवाएगा। क्यों? कि वो डीएक्टिव है। इसी तरह ये किताब भी, जब तक आप इसको पढ़ेंगे नहीं, जब तक इसको इसके अंदर, ये मोबाइल, ये हमारी बॉडी है, इसके अंदर ये सिम है, इसको इसके अंदर नहीं करेंगे तब तक ये हमारा एक्टिव नहीं होगा। दाऊद नबी ने ये नहीं कहा था कि तुम इस किताब को बाइज्जत तरीके से लपेट कर परछत्तियों पे रख दो, फ्रिज पे रख दो, अलमारियों में रख दो, पेटियों में रख दो। उसने क्या कहा? मैंने तेरे कलाम को कहाँ रख दिया? अपने दिल में रख दिया, ताकि तेरे खिलाफ गुनाह ना कर सकूं। अजीज़ों, इस किताब को पढ़िए, खाली चूमिए नहीं, इस किताब को पर जो कुछ इसमें लिखा है उसको सुनिए, सजदा ना कीजिए। इस किताब को जो कुछ इसमें लिखा है इस पर अमल कीजिए। सिर्फ इसकी ताज़ीम काफ़ी नहीं है। मैं आपकी मदद करना चाहता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ये हरगिज़ नहीं लिखा है इस नबूवत की किताब का पढ़ने वाला। अजीज़ों, आप इसको पढ़ा करें। मैं एक
وزٹ کے دوران میں اپنے آفس سے آ رہا تھا تو کسی بہن کی مجھے کال آئی، مجھے کہنے لگیں کہ بھائی جی اگر آپ کے پاس ابھی وقت ہے تو آپ ہمارے گھر آئیں۔ میں کہا خیریت؟ جی ضروری کام ہے۔ جب میں ان کے گھر گیا تو انہوں نے کچھ دعا کی درخواست کی، تو میں اس سلسلے میں ان سے کلام شیئر کرنا چاہتا تھا۔ چونکہ میں کسی آفس سے گیا تھا، میرے پاس بائبل نہیں تھی اس وقت، تو میں نے ان سے کہا باجی آپ کے گھر میں جو بائبل ہے ذرا دیجئے مجھے۔ تو وہ اپنے کمرے میں گئیں، 15-20 منٹ کے بعد وہ پسینے سے شرابور واپس آئیں اور مجھے کہنے لگیں کہ پاش صاحب یہ لیں بائبل۔ میں نے کہا باجی آپ نے بہت ٹائم لگا دیا بائبل کو، خیریت کہاں سے ڈھونڈ رہی تھی؟ کہتی بھائی جی آج میں بڑی خوش ہوں، 11 سال پہلے میری شادی ہوئی تھی اور میری رخصتی کے وقت میری ماں نے، میرے بھائیوں نے مجھے یہ بائبل دی تھی، اور میں نے اس کو لپیٹ کر، بڑے قیمتی کپڑے میں لپیٹ کر میں نے اس کو پیٹی کے اندر رکھ دیا تھا، اور آج آپ آئے ہیں تو میں نے اس کو نکالا ہے۔ بالکل نیو بائبل تھی، کوئی بھی اس پہ ذرا سی بھی خراش یا اس کے صفحہ الٹنے کی اس میں نہیں تھا نشان۔ کہتی ہے 1 یا 2 دفعہ ہم نے اس کو نکالا ہے، جب ہم گھر میں بہت بڑی سالانہ کبھی شکر گزاری کراتے ہیں، دیگ دیتے ہیں، تو تب ہم سارے اس کتاب کو، بائبل کو نکالتے ہیں ہم خاندانی طور پر، تو ہم اس کتاب کو چومتے ہیں، اس کو سجدہ کرتے ہیں، تو ہم ایسا کرتے ہیں۔ تو میں نے پھر ان کو کہا باجی ایسا کرنا ٹھیک نہیں ہے، بائبل میں خدا اس کو چومنے کے لیے نہیں ہے میں کہہ رہا۔ عزیزو اگر بائبل آپ کی آج بہت صاف ہے، اس میں کوئی کسی قسم کا نشان نہیں ہے، کوئی پڑھے جانے کے اس میں طور طریقے نظر نہیں آ رہے، تو یاد رکھیں آپ کی زندگی گندی ہے، آپ کی زندگی اس سے دور ہے۔ اگر آپ کی بائبل کے اندر بہت سے نشان لگے ہوئے ہیں، بہت سے ہائی لائٹڈ ہوئی ہیں چیزیں، بہت یہ گندی آپ نے کی ہوئی ہے، لکیریں لگا لگا کے لکھ کر، تو یاد رکھیں آپ کی زندگی بہت صاف ہو چکی ہے۔ اگر کوئی مجھے اپنی بائبل دکھائے کہ یہ میری پرسنل بائبل ہے، تو میں 1 منٹ میں اس بائبل کو دیکھ کر اس شخص کی روحانی زندگی کا اندازہ لگا سکتا ہوں کس کی خدا سے کتنی رفاقت ہے۔ سو عزیزو اس کو گندا ہونے دیجئے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، نشان لگنے دیجئے، اس پہ پینسل کے نشان لگائیں، اس پہ لکھیں، اس کو ہائی لائٹ کریں۔ جتنا زیادہ آپ اس کو ہائی لائٹ کریں گے، اس کو لکھیں گے، اس کو پڑھیں گے، اس کو سنیں گے، اس پر عمل کریں گے، آپ کی زندگی اتنی ہی صاف اور خدا کے قریب چلی جائے گی۔ یشوع کو خدا نے کہا تھا شریعت کی یہ کتاب تیرے منہ سے نہ ہٹے، تو دن اور رات اسی کا دھیان رہے، تبھی تجھے اقبال مندی کی راہ نصیب ہوگی اور تو خوب کامیاب ہوگا۔ سو میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس کتاب کے ساتھ فرینڈشپ کریں، اس کتاب کے ساتھ پیکج سیٹ کریں، اس کتاب کو پڑھیں، اور اس کتاب میں جو جو کچھ لکھا ہے اس پر عمل کریں۔ یہ خدا کے منہ کی باتیں ہیں، یہ وہ باتیں ہیں جو زندگی تبدیل کریں گی، یہ وہ باتیں ہیں جن کے اندر آنے سے جو بند اور گودے میں اثر کرتی ہیں، یہ باتیں یہ آپ کے اندر کی بیماریاں دور کر دیں گی، اور آپ دعا کروانے والے نہیں، اس کی قدرت سے آپ دعا کرنے والے بن جائیں گے۔ آپ کی زندگی معجزات سے بھر جائے گی، آپ خدا سے باتیں کرنے لگ جائیں گے، آپ کی زندگی میں ریوائول آ جائے گا، اور آپ خدا کے بھیدوں کو پہچان جائیں گے۔ صرف اس کو خالی سجدہ مت کیجئے، صرف اس کو خالی تعظیم مت دیں، جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کریں، اور اس کے وسیلے سے آپ کا اور آپ کا گھرانہ نجات پائے گا، اور آپ کے نجات پانے سے بہت کچھ ہو جائے گا، کیونکہ آپ راست باز بن جائیں گے۔ اور کتاب مقدس میں لکھا ہے راست باز کی دعا کے اثر سے بہت کچھ ہو جاتا ہے۔ سو خدا آج کے کلام کے وسیلے سے آپ کو بہت برکت دے۔ God bless you. Stay tuned with SGCM Church.